बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो हल्का बंदियों का मामला है, जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से इंतखाबात की तैयारियां हैं और इलेक्शन कमीशन ने जो मुमकिन तौर पर जो अफसरान हैं उनको तब्दील करने का कहा है, जो इंतखाबात में अपना किरदार अदा कर सकते हैं या इंतखाबात में वो जो असरअंदाज हो सकते हैं उनको हटाने का जो हुक्म जारी किया गया है। और दूसरी जानिब आज अहम इजलास होने जा रहा है चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में और आज इंतखाबात का फ़ैसला भी होगा, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इलेक्शन कमीशन के लिए सूबाई असम्बलियों की हल्का बंदियों का मामला पेचीदा हो गया है और पहली डिजिटल मरदमशुमारी के हाल ही में नोटिफाइड शुदा नताइज के तहत मुल्क भर के अजला के बढ़ने और कम हुए हिस्से में बहुत बड़ी अदम ममासलत सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात के लिए नई हल्का बंदियों की आइंदा मशक पेचीदा हो गई है। और आबादी के अदाद शुमार के मुकम्मल तज्ज़िये से ये पता चलता है कि कौमी असम्बली की नशिस्तों के बरक्स सूबाई असम्बली की नशिस्तों की ताज़ा हद बंदी दर्जनों अजला को मुतासर कर सकती है। क्योंकि कौमी असम्बली की गैर मौजूदगी में सूबाई असम्बलियों की मजमूई नशिस्तों की तादाद में इजाफे के लिए आइनी तरमीम मुमकिन नहीं है, इसलिए इलेक्शन कमीशन को हर ज़िला के कम या ज़्यादा होने वाले हिस्से को हर असम्बली की मौजूदा तादाद में शामिल करना होगा। कानून में एक हालिया तरमीम जो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को दो मुल्हिका अजला के हिस्सों को मिलाकर इंतखाबी हल्का बंदियों की इजाज़त देती है, मुमकिन तौर पर इस मशक को मज़ीद मुश्किल बना सकती है। अगर वसी पैमाने पर इस्तेमाल किया गया तो इस शिक के तहत दोबारा तय करदा हदूद का असर अब तक की गई सबसे मुतनाज़ हदबंदियों में से एक हो सकता है। इलेक्शन कमीशन के एक सीनियर अहदेदार ने यह बात तस्लीम की है कि और ये भी कहा है कि अगर मुनासिब तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो नई शिक यकसा हल्के बनाने में मदद दे सकती है और सूबाई असम्बली के हल्के के लिए 12,76,68,000 और सूबाई असम्बली की नशिस्त की जो 297 नशिस्तों वाले सूबे पंजाब के लिए फ़ी नशिस्त जो कोटा है वो 4,29,929 बनता है। कौमी असम्बली की नशिस्तों के लिए इलेक्शन कमीशन हर ज़िले के हिस्से का तयन करता है और उनकी मजमूई आबादी को मुतलका सूबाई असम्बली के कोटे के साथ तकसीम करके नोटिफाइड करता है और जो 5 से ज़्यादा के हिस्से को एक नशिस्त के तौर पर शुमार किया जाएगा और 5 से कम के हिस्से को नज़रअंदाज किया जाएगा। पंजाब में 2 अजला का हिस्सा बढ़ गया है, 4 अजला में एक नशिस्त खोने का भी इम्कान है। राजनपुर जिसकी आबादी 23,80,000 है और उसका हिस्सा 5.53 है, एक और नशिस्त के लिए क्वालिफाई करता है और यूँ उसके मजमूई हल्के 5 से 6 हो जाएंगे। और अगर आप इसी तरीके से बात करें रावलपिंडी की, मुल्तान की, सियालकोट की, जेहलम की, तो वहाँ एक नशिस्त कम हो जाएगी। राउंड ऑफ के असूल का इतलाक़ हो तो बक्कर की सीटें भी 4.55 के शेयर के साथ 4 से बढ़ के 5 हो जाएंगी क्योंकि ज़िला की आबादी 19,50,000 है। रावलपिंडी में सूबाई असम्बली की 15 नशिस्तें थीं, उसकी आबादी 61 लाख थी, तो वो 15 की जगह 14 का अहल बनता है। तो ये एक पूरा जो सिस्टम है वो चलेगा और इस तरीके से बहुत से मसाइल भी आएंगे। बहुत ज़्यादा मसाइल इस वजह से आ सकते हैं कि अभी वक्त नहीं है, ये सारा काम पहले करने वाला था। 5 साल इलेक्शन कमीशन सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ केस सुनता रहा और किसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई ना हुई और ये मामला ऐसे ही चलता रहा। और अगर तो इलेक्शन कमीशन इन सारी चीज़ों पर पहले तैयार होता तो आज ये दिन ना देखने पड़ते। इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो अहम ऐलान किया गया है निगरान हुकूमतों को, इलेक्शन कमीशन की जानिब से आम इंतखाबात के हवाले से निगरान हुकूमतों को गाइडलाइंस जारी की गई हैं। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने मुल्क में आम इंतखाबात के पेश नज़र निगरान हुकूमतों को रहनुमा खतूत जारी करते हुए इदारों में भर्ती होने वाली सियासी शख्सियात की मुलाजमत ख़त्म करने का हुक्म दिया है। इलेक्शन कमीशन ने निगरान हुकूमतों को हदायत जारी करते हुए कहा, कौमी असम्बली सिंध और बलूचिस्तान की असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं और असम्बली तहलील के बाद इलेक्शन का इनेकाद इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है। जैसे निगरान हुकूमतें खैबर पख्तूनख्वा की और पंजाब की, जैसे वहाँ से सियासी लोगों को निकाल दिया था, आपको पता है कैसे निकाला है, और वो सारे सियासी लोग पूरी PDM जो केयर टेकर कैबिनेट में बैठी थी, जैसे वहाँ निकाला था वैसे यहाँ भी निकाला जाएगा। इलेक्शन कमीशन के ख़त में कहा गया है कि साफ़, शफाफ और बर वक्त इंतखाबात यकीनी बनाना कमीशन का काम है और इलेक्शन के नकाद से मुतल्लिक़ कमीशन आइनी इक़दामात का फ़ैसला
کیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے نگران سیٹ اپ کو اہم ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ الیکشن کے انعقاد کے لیے بہترین ماحول فراہم کیا جائے اور ہر سیاسی پارٹی کو لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے۔ جس جماعت کا جھنڈا اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، جس جماعت کے سربراہ کو 1992 کے ورلڈ کپ کی ویڈیو میں جو کپتان تھا اس کو شامل کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس پر کہا جا رہا ہے لیول پلینگ فیلڈ۔ اور اس طرح کے خطوط پچھلے 6 مہینے سے پنجاب اور خیبر پختونخوا کو بھی جاری ہوتے رہے ہیں، اور اب تو ایمانداری سے جب الیکشن کمیشن کی اس طرح کی چیزیں پڑھ کے تو ہاسا نکل جاتا ہے کہ یہ کیا قوم کے ساتھ مذاق ہے۔ قوم کو پتہ ہے کہ کون سا لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ کمیشن کی طرف سے لکھے گئے خط میں کہا کہ نگران حکومت صاف شفاف انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کی معاونت یقینی بنائیں، کمیشن کی پیش کی اجازت کے بغیر تقرریاں اور تبادلے نہ کیے جائیں۔ الیکشن کمیشن نے وفاقی، صوبائی اور مقامی اداروں میں ہر قسم کی بھرتی اور وفاقی اور صوبائی حکومتوں پر ہر قسم کی ترقیاتی اسکیموں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے اداروں میں بھرتی ہونے والے سیاسی شخصیات کی ملازمت ختم کرنے کا کہا ہے۔ کمیشن نے وزیر اعظم، وزرائے اعلیٰ، کابینہ ارکان، مشیران اور اراکین اسمبلی کو سرکاری رہائش گاہیں بھی خالی کرنے کا حکم جاری کیا ہے کہ ہر صورت یہ سرکاری جو رہائش گاہیں ہیں وہ ختم کی جائیں۔ جبکہ دوسری جانب الیکشن کمیشن کی انتخابات پر ممکنہ جو اثر انداز ہونے کا خدشہ ہے اس بنیاد پر افسران کو تبدیل کرنے کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سمیت سندھ اور بلوچستان کے چیف سیکرٹریز کو خط لکھا ہے۔ خط میں کہا گیا کہ قومی اسمبلی سندھ اور بلوچستان اسمبلیاں تحلیل ہو چکی ہیں، انتخابات کا انعقاد صاف شفاف کروانا یہ الیکشن کمیشن کی آئینی ذمہ داری ہے۔ صاف اور شفاف الیکشن کے لیے وفاق اور صوبوں میں انتظامی رد و بدل کیا جائے، ان تمام انتظامی افسران کا رد و بدل کیا جائے جو انتخابات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ ایک خط پہلے جاری کیا جاتا ہے، اس میں کہا جاتا ہے کوئی تقرریاں تبادلے نہیں کرنے، پہلے آپ نے اجازت لینی ہے۔ اگلے خط میں کہا جاتا ہے کہ آپ تقرریاں اور تبادلے کر دیں۔ اچھا، کوئی 1 دن ہوتا ہے، 2 دن ہوتے ہیں، 4 دن ہوتے ہیں، اس کے وقفے سے کوئی آپ ایسا خط لکھیں سیم ڈے ان تمام انتظامی افسران کا رد و بدل کیا جائے جو انتخابات پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے ہدایت کی ہے کہ سندھ اور بلوچستان میں کمشنرز، آر پی اوز اور سی پی اوز، ڈپٹی کمشنرز، ڈی پی اوز، ایس ڈی پی اوز، اے ڈی سی آرز اور اسسٹنٹ کمشنرز تبدیل کر دیے جائیں، پورا آپ چینج کر دیں۔ الیکشن پر ممکنہ اثر انداز ہونے والے وفاقی سیکرٹریز کو بھی تبدیل کر دیا جائے۔ الیکشن کمیشن نے حکم دیا کہ وفاق میں بھی تبادلے اور تقرریاں الیکشن کمیشن کی منظوری کے بغیر نہ کیے جائیں۔ مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی تعیناتیاں پہلے ہو گئی تھیں تو ان تعیناتیوں کے بعد اب آپ دیکھیں، نگران وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ان کے پرنسپل سیکرٹری توقیر شاہ رہیں گے، عہد چیمہ کے پاس جو عہدہ ہے وہ وہی رہے گا، جو شہباز شریف کے جو خاص جتنے بھی افسران تھے وہ سارے وہی رہیں گے۔ جب وہ وہی رہیں گے جنہوں نے وہی نظام چلانا ہے، تو پھر آپ کون سے افسران کی تبدیلی اور تقرری کی بات کرتے ہیں، اور کیسے اور ان کو نہیں ہٹایا جائے گا، ان کو الیکشن کمیشن نہیں ہٹائے گا۔ الیکشن کمیشن صرف ان کو ہٹائے گا جو ابھی بھی گستاخ ہیں، جو ابھی بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں، جو ابھی بھی جن کے دل میں کوئی پاکستان تحریک انصاف کے لیے کوئی رحم دلی پائی جاتی ہے، ان کو ہٹایا جائے گا، اس کے علاوہ اور کسی کو نہیں ہٹایا جائے گا۔ آج چیف الیکشن کمشنر نے حلقہ بندیوں کے معاملے پر فائنل اجلاس طلب کیا ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن نے وفاقی اور صوبائی نگران حکومتوں کو الیکشن کے لیے بہترین ماحول بنانے کی ہدایت کرتے ہوئے ہر سیاسی جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ دینے کے لیے اجلاس بلایا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ حلقہ بندیوں کا جو معاملہ ہے اور انتخابات کی جو تاریخ ہے اس سے متعلق آج فیصلہ کیا جائے گا کہ آیا یہ حلقہ بندیاں جو پرانی چونکہ ایشو یہ بنا تھا کہ پہلے حلقہ بندیاں ہوئی ہیں پرانی مردم شماری پر، پھر ڈیجیٹل مردم شماری ہوئی اور اس کے رزلٹ انہوں نے جاری کر دیے، پھر جو سی سی آئی کا ایک اجلاس ہوا اس میں نگران وزرائے اعلیٰ کو بٹھا کے انہوں نے فیصلہ کیا۔ کل باقاعدہ طور پر رضا ربانی نے ایک خط لکھا ہے کہ مجھے خدشہ ہے کہ 90 دن میں انتخابات نہیں ہوں گے، اس وجہ سے 90 دن میں ہر صورت انتخابات ہونے چاہیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جب 90 دن کا اصول خیبر پختونخوا اور پنجاب میں توڑا جا رہا تھا اس وقت یہ خاموش تھے، اس وقت ان کو آئین نظر نہیں آیا تھا۔ اب کو بھلے عمران خان سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن جب اسمبلیاں آئین کے مطابق وزرائے اعلیٰ نے اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے توڑ دیں تو 90 دن میں انتخابات کروانا ضروری تھا۔ اس وقت آپ خاموش رہے اور آپ قانون سازیاں کر کے سپریم کورٹ کو کمزور کرتے رہے تاکہ انتخابات کا فیصلہ نہ آئے۔
अब चूँकि आपको पता है कि सिंध में निगरान सेट अप बैठेगा और निगरान सेट अप बड़ों की मानेगा, आपकी नहीं मानेगा, अब आपको तकलीफ़ होना शुरू हो गई है, अब आपको आइन नज़र आना शुरू हो गया है, अब आपको आइन की जो सालमियत ख़तरे में नज़र आ रही है, और अब आप खतूत लिख रहे हैं कि हर सूरत आइन और कानून के मुताबिक होना चाहिए, इंतखाबात 90 दिन में होने चाहिए, निगरान सेटअप को आगे नहीं बढ़ाया जाना चाहिए। कौम जानती है कि आप आइन के लिए नहीं खड़े हुए, आइन के लिए खड़े होते तो आपका यही स्टांस होता। यही वो लोग थे जो सुप्रीम को पार्लियामेंट में जब चीफ जस्टिस और उस बेंच के ख़िलाफ़ और इंतखाबात के हवाले से और इलेक्शन कमीशन को फ़ंड्स ना देने के हवाले से करारदादें मंजूर होती थी, ये उसका हिस्सा होते थे। और आज ये कहते हैं कि जी नहीं, 90 दिन में इंतखाबात होने चाहिए, जब मामला इनके हाथ से निकल गया है। इमरान खान के हाथ से तो निकल गया था, लेकिन इमरान खान तो आवाम को ले गए, इमरान खान तो अपना वोट बैंक तगड़ा कर गए। इनके हाथ क्या आया? इनके हाथ में वो NRO 2 भी रिवर्स होने जा रहा है, और जो अवाम इनसे पहले ही दूर हो चुकी है, वोटर इनसे पहले दूर हो चुका है, और अब रही सही कसर इनकी ये निगरान सेटअप निकालेगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।